बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मेरा नाम सबीन शहबाज है और आप मेरा यूट्यूब चैनल देख रहे हैं। नाज़रीन, आज भी सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान में अहम केस की समाअत थी और वही केस जिसका जिक्र हमने कल किया था, फौजी अदालतों में सिविलियंस के ट्रायल के खिलाफ इंट्रा कोर्ट अपील थी, उसी पर आज भी सुप्रीम कोर्ट के आईनी बेंच के सामने समाअत थी। 7 रुकनी आईनी बेंच इस केस की समाअत कर रहा था। आज भी ये देखा गया कि ख्वाजा हारिस जो इस केस में वजारत दिफा को रिप्रेजेंट कर रहे हैं और वजारत दिफा को रिप्रेजेंट कर रहे हैं, साथ ही साथ मेन पटिशनर भी हैं, उनकी जानिब से जब दलाइल का आगाज़ किया गया तो आज भी बहुत जगहों पे नोट किया गया है कि ख्वाजा हारिस बिल्कुल स्पीचलेस नज़र आए। जस्टिस जमाल खमंदो खेल ने खासतौर पर उनसे सवालात किए और जस्टिस मुसरत हिलाली ने जब 2 से 3 सवालात किए तो जस्टिस जो ख्वाजा हारिस है वो उनके जवाब ही नहीं दे सके और उन्होंने जो है वो आय माय शाय करके उसका जो जवाब है और वो मुकम्मल किया। समाअत का थोड़ा-सा अहवाल जो है वो आपके सामने रखेंगे। जब समाअत का आगाज़ हुआ तो जस्टिस जमाल खमंद दोखिल की जानिब से जस्टिस मोहम्मद अली मज़हर ने जो है वो ये कहा कि आइन का जो आर्टिकल 233 है वो बुनियादी हकूक़ को, फंडामेंटल राइट्स को तहफ़्फ़ुज़ फ़राहम करता है। जिस पर ख्वाजा हारिस की जानिब से कहा गया कि आर्टिकल 233 के 2 हिस्से हैं। पहला हिस्सा सिविलियंस का है, दूसरा हिस्सा आर्म्ड फोर्सेस का है। ख्वाजा हारिस ने जो है वो आज की समाअत के दौरान जो सिविलियंस का मिलिट्री ट्रायल का फैसला कलअदम करार देने का जो सुप्रीम कोर्ट का ही फैसला था और वो भी पढ़ा और उनकी जानिब से उस फैसले में कहा गया कि एफबी अली केस जो है उसमें तय पाया जा चुका था कि सिविलियंस भी फौजी अदालतों में सिविलियंस का जो ट्रायल है वो भी फौजी अदालतों में हो सकते हैं। ख्वाजा हारिस साहब जो सुप्रीम कोर्ट का मिलिट्री कोर्ट का जो कलअदम करार दिया था सुप्रीम कोर्ट ने मिलिट्री ट्रायल, वो फैसला ख्वाजा हारिस जो है वो आज पढ़ रहे थे सुप्रीम कोर्ट में। उनकी जानिब से पढ़ा गया और कहा गया कि अक्सरती फैसले में आर्टिकल 8(3) और 8(5) की गलत तशरीह की गई है। ये पॉइंट आउट किया गया जिस पर जस्टिस जमाल खमंद दोखिल की जानिब से कहा गया कि देखते हैं कि इस पर हम आपसे इत्तफाक करेंगे या नहीं, क्योंकि वो जजमेंट उन्होंने पढ़ी नहीं थी। ख्वाजा हारिस की जानिब से फिर ये कहा गया कि गलत तशरीह की बुनियाद पर कह दिया गया कि केस अलग नौयत का था। एफबी अली वाला जो केस है ये कहा गया कि गलत तशरीह की बुनियाद पर ये कहा गया कि ये केस जो है ये गलत दूसरी नौयत का है, ये अलग नौयत का है। ख्वाजा हारिस की जानिब से ये भी कहा गया कि फैसले में जो है कहा गया कि जुर्म सरजद होते वक्त रिटायर्ड नहीं थे और उनका केस जो है वो अलग है। जिस पर जस्टिस मोहम्मद दोखिल की जानिब से फिर ये कहा गया कि मौजूदा केस में 9 मई के मुल्जिमान जो हैं वो तो आर्म्ड फोर्सेस से ताल्लुक नहीं रखते। इस बात का भी ख्वाजा हारिस के पास जवाब नहीं था और फिर जस्टिस मोहम्मद दोखिल की जानिब से लाइटर मोड में कहा गया कि अब आजकल जो है वो उनके लिए एक्स सर्विसमैन का लफ्ज़ इस्तेमाल होता है। जैसे जमाल खमंद दोखिल की जानिब से मज़ीद ख्वाजा हारिस से सवालात किए गए, उनकी जानिब से पूछा गया कि आर्मी एक्ट में सिविलियंस का ट्रायल किया जा सकता है या नहीं। जस्टिस जमाल खमंद दोखिल का इस सवाल का जवाब भी ख्वाजा हारिस के पास नहीं था। ख्वाजा हारिस बिल्कुल लाजवाब थे, उनको पता ही नहीं था कि जवाब इस बात का जो है वो क्या देना है। जिस पर उन्होंने ये कहा कि जी इस पे जो आम तासुर है वो थोड़ा इससे थोड़ा-सा मुख्तलिफ है, जो पब्लिक एफिलिएशन है या जो पब्लिक को जो अंडरस्टैंडिंग है वो थोड़ी-सी डिफरेंट है इससे। जिस पर जस्टिस मोहम्मद नखील ने कहा कि आप अवामी तासुर को छोड़ दें, या हमें ये बताएँ कि सिविलियंस का ट्रायल जो है वो हो सकता है या नहीं हो सकता। जस्टिस मुसर्रत हिलाली ने जो है वो फिर रिमार्क्स देना शुरू किए, उनकी जानिब से कहा गया कि जब आर्मी एक्ट में आते हैं तो क्या सारे बुनियादी हकूक मुअत्तल हो जाते हैं? जस्टिस मोहम्मद अली मज़हर ने भी ये कहा कि इसमें इंटरनेशनल जो प्रैक्टिस है वो क्या है? मतलब सिविलियंस के फौजी ट्रायल में जो इंटरनेशनल प्रैक्टिस है वो क्या है? जिस पर ख्वाजा हारिस की जानिब से कहा गया कि इस हवाले से मैं पढ़ रहा हूँ, मेरे पास मिसालें मौजूद हैं। मैं आपको आइंदा आने वाली समाअतों पे कल या परसों की जो हियरिंग होगी उसमें मैं उस समाअतों में मैं इस हवाले से आपको जो मिसालें हैं वो दूँगा। ख्वाजा हारिस से जज मोहम्मद अली मज़हर की जानिब से ये कहा गया कि जो पहले से शेड्यूल में है आप उसको छेड़ नहीं सकते और ख्वाजा हारिस की जानिब से ये भी कहा गया कि ये भी मौजूद है कि जो मौजूदा कानून है, हर चीज़ जो है वो उस पर लागू होती है। बहुत अहम जो है वो आज की समाअत थी और फिर जो है वो ख्वाजा हारिस की जानिब से ये भी कहा गया कि जस्टिस मोहम्मद अली मज़हर ने उनसे ये पूछा कि जस्टिस जमाल खमंद दोखिल की जानिब से कहा गया कि हमारे बहुत से जवान जो हैं वो बॉर्डर पर शहीद होते हैं, तो क्या उन पर हमला करने वालों का मिलिट्री ट्रायल होगा? इस बात का जवाब भी ख्वाजा हारिस के पास नहीं था और उनकी जानिब से कहा गया कि इस केस में हम ये देख ही नहीं रहे कि जो मुस्तकबिल में किन लोगों का ट्रायल जो है वो हो सकता है। बहरहाल समाअत जो है वो तकरीबन डेढ़ 1 घंटा चली और उस समाअत के बाद जो है वो जैसे ही समाअत ख़त्म हुई, कल तक अभी मुलतवी हुई है और जैसे ही ये समाअत ख़त्म हुई तो हफ़ीज़ुल्लाह नियाज़ी वो रोस्टम पर आए, क्योंकि सुप्रीम कोर्ट ने गुज़िश्ता रोज़ एडिशनल एडवोकेट जनरल से रिपोर्ट तलब की थी, जो 9 मई को मुल्ज़िमान हैं, जेलों में जिनसे रवैया अपनाया जा रहा है, उस हवाले से रिपोर्ट सुप्रीम कोर्ट ने तलब की थी और हफ़ीज़ुल्लाह नियाज़ी की दरख़्वास्त पर ही वो रिपोर्ट तलब की गई थी। आज वो रिपोर्ट उन्होंने पेश की और उस रिपोर्ट के मुताबिक जो है वो तकरीबन जो एडवोकेट जनरल की जानिब से बताया गया, उनकी जानिब से रिपोर्ट पेश की गई, उसमें ये कहा गया है कि 27 मुल्ज़िमान जो हैं वो लाहौर में ज़ेर हिरासत थे मिलिट्री कैद में और उनको जब जेल शिफ्ट किया गया तो 2 मुल्ज़िमान को उनमें से रिहा किया गया था और जो जेल मैनुअल के मुताबिक चीज़ें हैं वो उनको जो है फराहम की जा रही हैं।
اور گھر والوں سے ان کی میٹنگز بھی کروائی جا رہی ہیں، ان کو کھانا بھی فراہم کیا جا رہا ہے، جس پر حفیظ اللہ نیازی نے یہ کہا کہ میں نے یہ کب کہا کہ ہماری میٹنگز نہیں ہو رہی، میٹنگز تو ہماری کروائی جا رہی ہیں، لیکن جو بہن بھائی اور ماں باپ کے علاوہ کسی تیسرے کو ملنے کی اجازت نہیں جاری، مطلب ان کے وکلا کو ملنے کی اجازت نہیں دی جا رہی، کیونکہ حسان نیازی بذات خود ایک وکیل ہیں، تو ان سے ملنے ہو سکتا ہے کہ کوئی وکیل جاتا ہو اور اس کو بھی ملنے کی اجازت نہیں دی جا رہی۔ ضلع ناظر کی جانب سے جب یہ پوائنٹ ریز کیا گیا تو جسے زمین الدین خان کی جانب سے کہا گیا کہ ہمیں بھی سیکورٹی کی اتنی ہی ٹینشن ہے جتنی آپ کو ٹینشن ہے۔ اگر کسی کو ہمیں یہاں سے کسی عدالت سے کسی کو اڈیالہ جیل بھجوانا، جس جیل میں حسان نیازی قید ہے، ہمیں عدالت سے اگر کسی کو وہاں پر بھجوانا ہوا تو ہم اس کو بھجوائیں گے بھی، اور خود جانا پڑا تو ہم جائیں گے بھی۔ یہاں پر ایک اور بڑی انٹرسٹنگ سے سامنے آئے، جیسے جمال خان بندوخیل کی جانب سے کہا گیا کہ میں 14 دن جیل میں رہنے کا تجربہ رکھتا ہوں، جس پر جو ایڈیشنل ایڈوکیٹ جنرل کی جانب سے کہا گیا کہ اسی بینچ میں، مطلب جو 7 رکنی بینچ ہے، اس میں ایک اور شخصیت موجود ہے، ایک اور جج موجود ہیں جو کہ جیل میں رہ چکے ہیں، اور ان کا نام ہے جسٹس شاہد بلال۔ اب جسٹس شاہد بلال بھی جیل میں رہ چکے ہیں۔ بہرحال اس پر حفیظ اللہ نیازی کی جانب سے کہا گیا کہ جو ہے وہ یہ لوگ ملٹری قید میں جو ہے وہ نہیں رہے تھے، ان کو سزائیں دوسری ہوں تھیں۔ پھر جسٹس مسرت ہلالی کی جانب سے بھی کہا گیا کہ جب میں پشاور ہائی کورٹ میں جج تھی اور اس کے بعد میں چیف جسٹس رہی، تو وہاں پر جن کیسز کی سماعتیں میں نے کی ہیں، اور جب میں وہاں پر اکثر جو ہے وہ جیل کے وزٹس کے لیے جو جایا کرتی تو وہاں پر سیکیورٹی بڑی سخت ہوتی تھی، تو کیا اسی طرح کی جو سیکیورٹی ہے وہ یہاں پر بھی ہے؟ بہرحال عدالت نے کل پھر جو ہے وہ ایڈیشنل ایڈوکیٹ جنرل پنجاب سے جو ہے وہ رپورٹ طلب کی ہے، اور ان کو یہ کہا ہے کہ 9 مئی کے جو ان سے جیل سیل میں جو رویہ اختیار کیا جا رہا ہے، اس حوالے سے جو رپورٹ ہے ایڈیشنل ایڈوکیٹ جنرل پنجاب، وہ عدالت کو جو ہے وہ رپورٹ کل بھی جمع کروائیں۔ ایڈیشنل ایڈوکیٹ جنرل کی جانب سے جو ہے وہ یہ کہا گیا کہ جیل میں جتنے بھی قیدی ہیں ان کو تمام جو ہے وہ حقوق ملتے ہیں، اور باہر نکل اب ان کی جانب سے عدالت کو یقین دہانی کرائی گئی کہ اگر ان کو، کیونکہ حفیظ اللہ نیازی نے جو مین پوائنٹ ریز کیا تھا وہ یہ ریز کیا تھا کہ جو ملزمان ہیں 9 مئی کے، ان کو حفیظ اللہ حسان نیازی سمیت جو لوگ ہیں جو اس جیل میں قید ہیں، ان کو باہر نکلنے کی اجازت جو ہے وہ نہیں دی جاتی۔ تو پھر اس پر جسٹس محمد غل کی جانب سے کہا گیا کہ میں 14 دن رہا ہوں، فجر کے بعد جو قیدی ہیں ان کو کھولتے ہیں، اور وہ پھر قیدی اپنی مرضی سے کوئی گیمز بھی کھیلتے ہیں، کچھ قیدی جو ہے واک بھی کرتے ہیں، تو یہ مرضی پہ ڈیپینڈ کرتا ہے۔ تو اس پر حفیظ اللہ نیازی کی جانب سے کہا کہ میرے بیٹے کو ایسی کوئی سہولت جو ہے موجود نہیں ہے، تو یہ جو رپورٹ ہے یہ کل ایڈیشنل ایڈوکیٹ جنرل سپریم کورٹ میں جو ہے وہ جمع کروائیں گے۔ ان کی جانب سے جو رپورٹ جمع کرائی گئی ہے اس کا تھوڑا سا سوال بھی رکھوں، اس میں یہی ہے کہ قیدیوں کو جو کمبل بھی دیے جا رہے ہیں، کاٹن میٹرز جو ہیں وہ بھی دیے جا رہے ہیں، اس کے علاوہ ٹوتھ پیسٹ، ٹوتھ برش، صابن، جو بیسک نیڈز ہوتی ہیں وہ تمام تر جو ہے وہ دی جا رہی ہیں، اور اہل خانہ سے ملاقات کی اجازت بھی ہے۔ یہ رپورٹ جو جمع کرائی گئی ہے اس میں یہ چیز مینشن کی گئی ہے، اور جو رپورٹ ہے اس میں یہ بھی ہے کہ طبی معائنے کے لیے ہر وقت جو ہے وہ ڈاکٹر وہاں پر موجود ہوتے ہیں، اور جتنے بھی 27 قیدی ہیں جن میں سے اب رہا ہو چکے ہیں، جتنے بھی 27 قیدی ہیں ان کی جو ہے وہ اہل خانہ سے ملاقات کروائی جاتی ہے، اور ساتھ ساتھ یہ بھی انہوں نے رپورٹ میں مینشن کیا کہ جیل کے باہر جو ہے وہ موجود ہے ایک یوٹیلیٹی اسٹور، تو یوٹیلیٹی اسٹور کی سہولت سے جو قیدی ہیں وہ اپنی مرضی کا کھانا کھا سکتے ہیں۔ بہرحال جیلوں میں کون اپنی مرضی کا کھانا کھاتا ہے اور کتنا کھانا اپنی مرضی سے ملتا ہوگا یہ آپ کو بھی پتہ ہے۔ دوسری اہم ڈیولپمنٹ آج ایک دفعہ پھر جو اڈیالہ جیل ہے وہاں پہ ہم نے دیکھا کہ تھوڑی سی ہلچل ہمیں نظر آئی۔ بیرسٹر گوہر نے اپنی زبان سے آ کر کہا ہے، اب یہ نہیں پتا کہ یہ ٹھیک ہے یا غلط ہے، بیرسٹر گوہر نے کہا ہے کہ عمران خان نے تحریری طور پر مطالبات حکومت کو دینے کی منظوری جو ہے وہ دے دی ہے۔ مطلب یہ ہے کہ اگر آج نہیں تو کل مذاکرات یہ تحریری فارم میں دیں گے، اور اس کے بعد پھر ہو سکتا ہے کہ کل پرسوں یا اس سے ایک دن بعد یا نیکسٹ ویک میں جو مذاکراتی کمیٹی ہے اس کا اجلاس بھی بلایا جا سکتا ہے۔ بیرسٹر گوہر کی جانب سے آج یہ بھی کہا گیا ہے کہ عمران خان نے کہا ہے کہ آپ تحریری فارم میں جو ہے وہ دے دیں اور مذاکرات جو ہے وہ آپ آگے بڑھائیں۔ یہاں پر جیو نیوز کی خبر غلط ثابت ہوتی ہے، جو جیو نیوز نے کہا تھا کہ عمران خان مذاکرات آگے بڑھانے کے حامی نہیں ہیں، جیو نیوز کی خبر جیو نیوز نے رپورٹ کی تھی، یہ خبر بھی یہاں پر غلط ثابت ہوتی ہے۔ بہرحال کل کیا ہوگا انشاءاللہ وہ بھی آپ کے سامنے رکھیں گے، آئینی عدالت سے کیا ہوگا، سپریم کورٹ سے کیا ہوگا، اور باقی مزید کیا ڈیولپمنٹ جو ہے وہ سامنے آتی ہیں انشاءاللہ وہ بھی آپ کے سامنے رکھیں گے۔ مجھے اپنی دعا میں یاد رکھیے گا، مجھے اجازت دیجیے، اپنا بہت سا خیال رکھیے گا، اور اپنے اس چینل کو سبسکرائب ضرور کیجیے گا۔ اللہ حافظ۔